رسول اللہ یا حبیب اللہ، تو ہی خلق اولین ہے، تو ہی خاتم النبیین ہے، تو ہی خلق اولین ہے، تو ہی خاتم النبیین ہے۔ تجھ سے قرآن کی ہے ابتدا، تو قرآن کا عنوان ہے، تجھ سے قرآن کی ہے ابتدا، تو قرآن کا عنوان ہے۔ جو انجان ہے تیری ذات سے، اسے اللہ کی کیا پہچان ہے۔ جو انجان ہے تیری ذات سے، اسے اللہ کی کیا پہچان ہے۔ اللہ کا جو فرمان ہے، اللہ کا جو فرمان ہے، تیری ذات اس کی مثال ہے۔ رسول اللہ یا حبیب اللہ، تجھے دیکھ لے چاہے خواب میں، تو پھر آگ اس پہ حرام ہے۔ تجھے دیکھ لے چاہے خواب میں، تو پھر آگ اس پہ حرام ہے۔ محبت تیری جس سے مل گئی، دنیا اس کی سنور گئی۔ جو کر گیا تیری اتباع، جو کر گیا تیری اتباع، جنت اسی کا مقام ہے۔ رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ، دنیا میں جو تیرے قریب ہے، جنت میں تیرے
तेरा रफीक है, दुनिया में जो तेरे करीब है, वही जन्नत में तेरा रफीक है। अल्लाह की उनको रजा मिली, ये बड़े नसीब की बात है। तेरा दर किसी पे ना बंद हुआ, तेरा दर किसी पे ना बंद हुआ, तू रऊफ है, तू रहीम है। रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह, तू न होता तो इस दुनिया में, तू न होता तो मेरी दुनिया में अंधेरों के सिवा कुछ न था। तू न होता तो नजम की दुनिया में अंधेरों के सिवा कुछ न था। तेरे वजूद से हुई रोशनी, तू सिराज है, तू मुनीर है। या रसूल अल्लाह रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इन्न अल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे अजीज़ सामईन और नाज़रीन, मेरे अजीज़ दोस्तों, भाइयों, बहनों, निहायत काबिल एहतराम बुज़ुर्गों और मेरे प्यारे बच्चों, मैं नजम शिराज और कनाडा वन टीवी की पूरी टीम आपकी खिदमत में हाजिर है और आज आपको दूसरे रमज़ान की दूसरी सहर में खुशामदीद कहते हैं। और हम सब दुआगो हैं कि ये वाला रमज़ान हमारी जहालत, हमारी गफलत, हमारी इग्नोरेंस, जो हमने जाने और अनजाने में अल्लाह के अहकामात की, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान की वायलेशंस की हैं, ये रमज़ान हम उसकी मग़फ़िरत मांग सकें, क्योंकि अल्लाह की रहमत खुल चुकी है। अल्लाह की रहमत हमेशा 24/7 हमारे आसपास होती है, लेकिन रमज़ान में ख़ास तौर पे उसकी बरसात हो रही होती है। हर गुनहगार को, मेरे जैसे गुनहगार को पूरी खुला चांस मिल रहा होता है
کہ आओ اور अपने गुनाहों की माफ़ी मांगो और एक नई फ्रेश स्टार्ट लो, एक नई ज़िंदगी का आगाज़ करो। आज हम तकवे के ऊपर मज़ीद बात करेंगे, क्योंकि हम सब जानते हैं कि रमज़ान का मकसद क्या है, कि अल्लाह हमारा तकवा बेदार करना चाहते हैं, हमारा तकवा पॉलिश करना चाहते हैं, हमारा तकवा और इन्हेंस करना चाहते हैं। तो जब हम ब्रेक के बाद आएंगे, मैं आपके साथ इंशाअल्लाह ताला डिटेल में इसके ऊपर बात करूंगा। आयात करीमा की रोशनी में, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान की रोशनी में हम ज़रा देखेंगे कि तकवा कैसे हमारी ज़िंदगी में आ सकता है, हमारे फैसलों में, हमारी प्रैक्टिकल लाइफ को इम्प्रूव कर सकता है। मिलते हैं इंशाअल्लाह एक छोटी सी ब्रेक के बाद, कहीं मत जाइए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू एंड वेलकम बैक। जी, ब्रेक पे जाने से पहले मैंने आपसे तस्करा किया था कि हम कुछ तकवे के ऊपर बात करेंगे। तो हम सब जानते हैं, मैं फिर रिमाइंड कर देता हूं क्योंकि बच्चे भी देख रहे हैं, सुन रहे हैं और बहुत सारे, हम सबको रिमाइंडर चाहिए होता है। सूरह बकरा 2 दूसरी सूरा है, चैप्टर भी कहते हैं उसको इंग्लिश में। सूरह बकरा 2 उसकी आयत नंबर 183, उसमें अल्लाह ताला ने ईमान वालों को, मुसलमानों को रमज़ान उन पर फ़र्ज किया, हम सब पर रमज़ान फ़र्ज हुआ इसी आयत की वजह से। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए वो लोगो जो ईमान लाए हो, कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, तुम पर सियाम, ये जो हम वर्ड यूज़ करते हैं सोम व सलात, ये यहीं से आया है। सोम कहते हैं रोज़े को और सियाम उसकी जमा है। तो कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, तुम पर रोज़े फ़र्ज कर दिए गए, लिख दिए गए, कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, जैसे कि तुमसे पहले आने वालों पर लिखे गए थे, फ़र्ज किए गए थे। क्यों? लअल्लकुम, ताकि तुम तत्तकून, तकवा इख्तियार कर लो, तकवे वाले बन जाओ। तो पहला सवाल मुझे और आपको ये करना चाहिए अपनी ज़ात से, अपने आसपास देखकर, अपने बच्चों से, अपनी फैमिली से, जिनसे भी हम प्यार करते हैं, कि क्या रमज़ान हमारी ज़िंदगी में वाकई ही तकवा बढ़ाने के लिए आता है? क्या रोज़ा रखते हुए सुबह मेरी नीयत यही होती है कि आज मैंने अपने तकवे को और इम्प्रूव करना है? क्या हम जान चुके हैं कि तकवा है क्या? क्या हमने अपनी ज़िंदगियों में कुरान मजीद की आयात की रोशनी में, क्योंकि तकवे का वर्ड कुरान ने इंट्रोड्यूस किया, ये अल्लाह का वर्ड है, ये अल्लाह का लफ्ज़ है, तो क्या मैंने अल्लाह से पूछा कि ये तकवा है क्या? क्या मैंने अपनी ज़िंदगी में जिस तरह डॉक्टरेट के लिए, लॉ पढ़ने के लिए, साइंसेस पढ़ने के लिए, डॉक्टरेट पढ़ने के लिए, जिस तरह मैंने टेबल लैंप लगाकर तवज्जो के साथ तदब्बुर करके मैंने एक एक चीज़ सीखी, उसके बावजूद बगैर इंटरव्यू के नौकरी नहीं मिली, चाहे मेरे नंबर कितने भी अच्छे आए? इसका मतलब है कि सामने वाला भी चेक करता है कि इसने कुछ सीखा भी है या सिर्फ डिग्री लेकर आया है। तो क्या मैंने जिंदगी में अपने दीन को इस तरह से समझने की कोशिश की? तो सच्ची बात यह है कि जिंदगी के 32-33 साल मैंने तो नहीं की। अल्लाह के सामने अल्लाह हाजिर और नाजिर है, मैं बिल्कुल सच बोल रहा हूँ आपसे कि एक जो बचपन से प्रैक्टिस मिली, जो हर घर में मिलती है, विद बेस्ट ऑफ देयर एबिलिटी पेरेंट्स हमें दीन सिखाते हैं, लेकिन उसके बाद जो अपना सफ़र होता है, जो हम ज़िंदगी में खुद हर चीज़ सीखते हैं। स्मार्टफोन हमने खुद सीखा, हम में से बहुत सारे लोगों को वालिदैन ने स्मार्टफोन नहीं सिखाया क्योंकि उनकी दौर में था ही नहीं, लेकिन हमने खुद अपनी अक्ल को इस्तेमाल किया, हमने अपनी तालीम को इस्तेमाल किया, अपने एक्सपोजर को इस्तेमाल किया। क्या हमने दीन को समझने के लिए अपने पूरे एक्सपोजर को, अपनी ज़िंदगी को रिलेट किया? तो मैंने नहीं किया था। तो आज मैं ये रिमाइंड कर रहा हूं क्योंकि मैंने आपसे वादा किया था कि मैं अपने लाइफ के एक्सपीरियंस को आपके साथ शेयर करूंगा और आपसे भी पूछूंगा कि आपने अपनी ज़िंदगी में क्या सीखा और किस तरह दीन को एक्सपीरियंस किया। तो अल्लाह ताला सूरह बकरा की 183 में ये वाज़ेह तौर पे आपसे और मुझसे, हर ईमान वाले को ये हुक्म दे रहे हैं कि तुम पर सियाम फ़र्ज कर दिया गया, इसीलिए ईमान का हिस्सा है रमज़ान। ईमान बगैर रमज़ान के है ही नहीं, अप्रूव ही नहीं हो रहा, माना ही नहीं जा रहा, इसीलिए हमारी ट्रांसमिशन का नाम भी ईमान ही रमज़ान है। तो ईमान वालों को कहा गया कि सियाम में आ जाओ, रोजे रखो ताकि तुम्हारा तकवा बढ़े। तो ये तकवा क्या है नाजरीन? अगर हम आम लफ्जों में, हम आयात की तरफ भी आएंगे, लेकिन अगर हम आम लफ्जों में इसको देखने जाएं तो जो बेस्ट
ट्रांसलेशन मेरी समझ में आती है वो है अंग्रेजी में कॉन्शियस हो जाना, और उर्दू में हम कहेंगे एहतियात। और एक सहाबी रदी अल्लाह अन्हो ने बड़ी जबरदस्त तरीके से इसको बयान किया कि अगर हमने एक बारीक मलमल का कुर्ता पहना हो, कपड़े पहने हो, और हमें कांटों के बीच में से गुजरना हो तो हम कैसे बचा के, किस तरह उसमें से अपना दामन बचा के कांटों से निकलेंगे, इसको तकवा कहते हैं। तो कितनी खूबसूरत मिसाल दी असहाबा कराम की हिकमत और विजडम के क्या कहने। तो तकवा जरा इसको और अपनी जिंदगियों में रिलेट करते हैं। हमारी बहनें, माएँ जब किचन में खाना बना रही होती हैं और जब आग ऊंची होती है और हम उस वक्त भून रहे होते हैं, उस वक्त फोन आ जाए और हम फोन में कहीं खो जाएं तो क्या होगा? तो इसको कहते हैं तकवा आउट हो जाना। तो अक्सर ऐसा नहीं होता क्योंकि हमारी माएँ बहनें सब, उनको पता होता है कि सबके लिए खाना बन रहा है, अफ्तार होगी, सार होगी, तो वो बड़े तकवे के साथ खाना बना रही होती हैं, एक एक बच्चे के अलग टेस्ट के हिसाब से कि वो ये खाता है, वो ये खाता है। हमें आजकल बच्चों को तो बहुत पैम्पर किया जाता है, तो इसको तकवा कहते हैं। वालिदैन के सामने आप सिगरेट लेकर नहीं आते अगर आप अकेले में पीते भी हैं तो, ये तकवा है, लिहाज है। गाड़ी चलाते हैं 70 लिखा होता है यहाँ पर, डुअल कैरेज वे जिसको हम इंग्लैंड में कहते हैं, डुअल कैरेज वे, तो उस पे 50, 60, 70 ये तकवा है कि भाई कम कर लो वरना टिकट मिल जाएगा। हम कपड़े इस्त्री कर रहे होते हैं, हम इस्त्री को कपड़े के ऊपर छोड़ नहीं देते। सीढ़ियां उतर रहे होते हैं, हमें तकवा करना होता है, अगर इधर उधर देखना शुरू कर दिया तो फिर सीधा ही जाएंगे नीचे। तो तकवा एक लम्हे, एक सिचुएशन में एक इंसान की फितरत में डाल दिया है अल्लाह ने। ये सिर्फ मुसलमान को नहीं दिया है, ये इंसान तकवे के साथ पैदा हुआ है। सूरह शम्स 91 उसकी 7 नंबर आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं व नफ्सी वमा सव्वाहा, और जब हमने नफ्स को कंप्लीट कर दिया, किस तरह? फअल्हमहा फुजूरहा व तक़वाहा, इस तरह कि हमने नफ्स के अंदर प्रोग्राम कर दिया, अंदर डाल दिया, फीड कर दिया उसकी बुराइयां, बदकारियां और उसका तकवा। और फिर आगे फरमाते हैं कि क़द अफ़लहा, लेकिन अभी बात नहीं बनी, फलाह उसको मिलेगी, प्रॉस्पेरिटी उसको मिलेगी, कामयाबी उसको मिलेगी जो इसको पाक कर लेगा, इसका तस्किया कर लेगा। और इसको पाक करने के लिए, इसका तस्किया करने के लिए रमजान आता है, क्योंकि जब हम बहुत अरसा नफ्स को छोड़ देते हैं, खुला छोड़ देते हैं, तो बदकारियां, बुराइयां और तकवा मिक्स हो जाते हैं नाजरीन। और फिर हम तकवे को अपने मफादात के लिए इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं कि मुझे कहां से पैसे ज्यादा बचेंगे, ये वाला मटेरियल मैं कम लगाऊं तो ज्यादा प्रॉफिट हो जाएगा, ये जरा मैं गलत बयानी कर दूं तो जल्दी बिक जाएगा। तो फिर हम तकवे को, हम बड़े जबरदस्त सेल्समैन बन जाते हैं, हम बड़े जबरदस्त कारोबारी बन जाते हैं, हम बड़े जबरदस्त खिलाड़ी बन जाते हैं। हम तकवे को जाती मफाद के लिए इस्तेमाल करते हैं, लेकिन जिसने वो तकवा दिया था हम उसके लिए उसको इस्तेमाल नहीं करते। इसलिए नाज़रीन रमजान आता है कि हम तकवे को फिर से रिवाइव करें, पाक करें और फिर उसको अल्लाह के अहकामात के हिसाब से इस्तेमाल करें। वक्त हो रहा है एक छोटी सी ब्रेक का, ब्रेक से वापस आएंगे तो और मजीद इस पर बात करेंगे इंशाल्लाह। तो आप कहीं मत जाइए, हमारे साथ रहिए, क्योंकि इस रमजान हम इंशाल्लाह ताला अपने ईमान को रिवाइव करेंगे, तजदीद ऐद वफा करेंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मिलते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद। ईमान ही रमजान, ईमान ही रमजान, ये मेरा दिल, ये मेरी जान। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू एंड वेलकम बैक। ब्रेक पे जाने से पहले मैं उम्मीद करता हूं कि थोड़ा सा तकवा क्लियर हुआ होगा, क्योंकि मुझे भी जब बात करते हैं तो और क्लैरिटी मिलती है और चीज़ें रिलेट हो रही होती हैं। तो थोड़ा सा और तकवे पर बात करेंगे, बिकॉज तकवा ही बैकबोन है हमारी ज़िंदगी की कामयाबी की। तकवा बैकबोन है किसी रिश्ते की कामयाबी की। हस्बैंड अभी बाहर से आए हैं, स्ट्रेस्ड हैं, ये बात जज कर लेना, नोट कर लेना, सूटेबल टाइम पे बात करना। बेगम किस बात पर इरिटेट होती हैं, कपड़े हर जगह फेंकने से शायद इरिटेट होती हैं, वापस चीज़ संभाल के ना रखो, क्योंकि अक्सर बेगमां ज़्यादा ऑर्गेनाइज्ड होती हैं हमसे। तो ये तकवा है, क्योंकि आपको आगे वाले खाने का भी सोचना होता है कि खाना मिलेगा नहीं मिलेगा, तो बेगम को खुश रखना बहुत ज़रूरी होता है। तो रिश्तों के लिए तकवा बहुत ज़रूरी है।
بچوں کو کے اوپر امپوز کرنا، کیونکہ ہر بچے کی اپنی فطرت ہوتی ہے، کس بچے کو کیسے ہینڈل کرنا ہے، کیسے ڈیل کرنا ہے، اپارٹ فرام دا پرنسپلس پہ تو کوئی کمپرومائز نہیں ہے۔ میں ایک مثال دے رہا ہوں کہ آپ نے گھر میں والدین کی ایک جگہ ہے، والدین کو صبح اٹھ کے سلام کیا جاتا ہے تاکہ بچے بھی سیکھیں، والدین کے ساتھ بڑے خیال سے، شفقت سے اور بڑے وزڈم کے ساتھ بات کرنی ہوتی ہے، یہ سب تقویٰ ہے۔ تو تقوی کے بغیر کوئی ریلیشن شپ کامیاب نہیں ہے میرے عزیز دوستو، تقوی کے بغیر کوئی کاروبار کامیاب نہیں ہو سکتا، وہ تو ہم اچھی طرح جانتے ہیں۔ تقوی کے بغیر کوئی دنیا کا چیلنج، کوئی ذمہ داری وہ نبھائی نہیں جا سکتی، تو پھر تقوی کے بغیر دنیا اور آخرت کا ریوارڈ کیسے مل سکتا ہے؟ جو سب سے بڑا ٹارگٹ ہے، جو سب سے بڑا اس کائنات کا ایمبیشن ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ شاید اس زندگی میں سب سے زیادہ پیسہ کما لینا کامیابی ہے۔ اگر ایسا ہوتا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کائنات کے سب سے امیر انسان ہوتے، لیکن اس کائنات کے امیر سے امیر لوگ ان کے قدموں میں بیٹھتے تھے۔ اللہ نے اس کائنات کی امیر سے امیر امپائرز، کنٹریز اور پوری کانٹیننٹ اور پورے جو سلطنتیں تھیں وہ ان کے قدموں میں، صحابہ کرام کے قدموں میں ڈال دی۔ تو یہ بات ہی کچھ اور ہے، یہ معاملہ کچھ اور ہے۔ تو اس سارے ایمان کی، اس ساری کامیابی زندگی کی جو ہے، اس کا آغاز یہ تقوی سے ہوتا ہے۔ اور رمضان خاص طور پہ اللہ تعالیٰ نے یہ ایک مہینہ جو ہمیں دیا ہے، اور آج صبح میری نظر سے گزرا ایک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک سرمن ہے جو میں انشاءاللہ یاد کروں گا، اور پھر گاہے بگاہے آپ سے اس کے پوائنٹس شیئر کرتا رہوں گا، کہ اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے ہیں کہ یہ مہینہ ہے ہی اللہ کا، اس کی جتنی بھی انٹریکشن ہے ایمان والوں کے ساتھ وہ اللہ اور بندے کے بیچ میں ہے۔ اور جب ہم صوم میں ہوتے ہیں، یعنی واقعی صوم میں ہوتے ہیں، دیکھیں میں یہاں پہ تھوڑی سی کھل کے یہ بات کہنا چاہوں گا کیونکہ میں اپنی زندگی کے ایکسپیرینس سے بات کر رہا ہوں، اور میں کبھی بھی یہ کلیم نہیں کرتا کہ میں بہت بڑا کوئی فرشتہ یا بہت نیک انسان ہوں، اس لیے میں کھل کے بات بھی کرتا ہوں کہ ایسا ٹائم گزرا ہے میری زندگی میں جب ہم روزہ مجبوری میں رکھتے تھے کہ کب گزرے گا، کیسے گزرے گا، چلو اس دوست کے پاس چلتے ہیں، چلو مووی دیکھ لیتے ہیں، چلو باہر نکلتے ہیں، چلو ذرا کچھ سیر کر کے آتے ہیں، واپس آئیں گے، ذرا شام ہو چکی ہوگی، جلدی گزر جائے گا، گرمیوں کا روزہ ہے۔ تو ہم عبادت جب مجبوری میں کر رہے ہوتے ہیں تو اس کا رزلٹ نہیں آتا، اور جب ہم اس کو محبت میں کر رہے ہوتے ہیں تو پھر اس کو انجوائے کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب ہم صوم کی حالت میں ہوتے ہیں، تو جب ہم سو بھی رہے ہوتے ہیں، ہمارا نفس اللہ کی تسبیح کر رہا ہوتا ہے، ہمارا ایک ایک سانس اللہ کاؤنٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ جب ہم زندہ ہوتے ہیں صوم کے ساتھ، چاہے سو بھی رہے ہوں، کام کر رہے ہوں، بات کر رہے ہوں، اگر واقعی صوم میں ہیں تو ہمارا کام بھی صوم میں ہوگا، ہمارا کام بھی اللہ کے احکامات کے حساب سے ہوگا، ہماری بات بھی اللہ کے احکامات کے حساب سے ہوگی، ہماری ڈیلنگز اللہ کے احکامات کے حساب سے ہوں گی۔ تو ایک ایک سانس اللہ کاؤنٹ کرتے ہیں، اور پھر جب رمضان کمپلیٹ ہوتا ہے تو ہم ایک نئے انسان بن کر نکلتے ہیں۔ کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ ایک سپورٹس مین، ایک کھلاڑی ایک کیمپ میں جائے، یا ہماری ایک بہن کسی کوکنگ کلاس میں جائیں، اور جب وہ ایک مہینے کا کورس ختم ہو جائے، چاہے وہ تھائی کوکنگ ہو یا اٹالین ہو یا اینی کزین، کہ جب ایک مہینے کے بعد وہاں سے باہر نکلیں تو ہم دوبارہ ویسے ہی ہو جائیں جیسے بھیجا تھا؟ تو ہسبینڈ کہیں گے کہ بھائی اتنے پیسے بھی لگائے اور آپ کچھ سیکھ کے بھی نہیں آئیں، تو کیا آپ نے سیکھا؟ یا کھلاڑی اگر کیمپ سے باہر آئے اور اس کو ٹیکٹکس سکھائے جائیں کہ سنگل ڈبل کیسے کرنی ہے، وکٹ کو کس طرح دیکھنا ہے، اس کی پیس کیسے دیکھنی ہے، لو ہے، ہائی ہے، سوئنگ ہو رہا ہے نہیں ہو رہا ہے، کیا سچویشن ہے، جب وہ ٹیکٹکس سیکھ کے آئے اور جب گراؤنڈ میں آئے تو پھر اسی طرح دوبارہ پہلی بال پہ شروع ہو جائے، بال کھڑی کر دے، تو اس کا مطلب ہے ہم نے کچھ لیا نہیں۔ تو کیا رمضان جب ہماری زندگیوں میں کمپلیٹ ہوگا تو کیا ہم ایک نئے انسان بن چکے ہوں گے؟ کیا ہماری زندگی کا تقویٰ بیدار ہو چکا ہوگا؟ کیا ہمارے رشتے امپروو کر چکے ہوں گے؟ کیا میری برائیاں کنٹرول میں آ چکی ہوں گی؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے، جیسا کہ میں نے بریک پہ جانے سے پہلے کہا تھا، کہ ایک انسان کا تقویٰ ہے وہ اپنے مفادات کا تقویٰ کرتا ہے، اور ایک مسلمان کا تقویٰ ہے، ایک مومن کا تقویٰ ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں مومن کی فراست سے، فراست کہتے ہیں ویژن کو، کمپریہنشن کو، اس کی دیکھنے کی صلاحیت کو، سمجھنے کی صلاحیت کو، مومن کی فراست سے تقویٰ لو،
مومن کی فراست سے تقوی اختیار کرو کیونکہ وہ اللہ کے نور سے دیکھتا ہے. ایک عام انسان اپنے مفادات سے دیکھتا ہے, اپنی خواہش نفس سے دیکھتا ہے, اپنی پرسنل ایکسپیرینسز سے دیکھتا ہے, اپنی ذاتی پسند ناپسند سے دیکھتا ہے. اسی لیے بات بات پہ مائنڈ کر جاتا ہے, ایگوئسٹک ہو جاتا ہے, ریئیکٹ کر جاتا ہے, کانفلکٹ میں آ جاتا ہے, کسی کو شکل دیکھ کے ہی ناپسند کر دیتا ہے کہ یہ تو شکل ہی صحیح نہیں کی. تو مومن جو ہوتا ہے وہ اپنی پسند ناپسند, اپنی خواہش نفس, اپنی فلسفی, اپنے ایکسپیرینس سے نہیں دیکھتا, وہ اللہ کے نور سے دیکھتا ہے کیونکہ اس کو اللہ کا نور اللہ کی آیات کے علم کے ذریعے مل چکا ہوتا ہے, اس کے دل و دماغ میں آ چکا ہوتا ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ صوم میں آ چکا ہوتا ہے. 1 مہینہ صوم میں, اور آپ سوچ رہے ہوں گے کہ میں بار بار صوم کہہ رہا ہوں. صوم کا مطلب ہوتا ہے اپنے آپ کو روک لینا, ریسٹرین کر لینا, ہولڈ کر لینا. جب اللہ اپنے کلام کے ذریعے, کیونکہ رمضان میں قرآن دیا گیا تھا, اور جب اپنے کلام کے ذریعے رائٹ اینڈ رانگ واضح کر دے, اس کے بعد اپنے آپ کو روک لینا. ہم بھی تھوڑی دیر کے لیے یہاں پہ رکیں گے, ایک چھوٹی سی بریک کا وقت ہو رہا ہے, لیکن جب بریک کے بعد واپس آئیں گے تو تھوڑا سا صوم کے اوپر بات کر کے جائیں گے. تو ملتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. ایمان ہی رمضان, ایمان ہی رمضان, یہ میرا دل یہ میری جان. تو اینڈ ویلکم بیک. جی, ہم سحر کی اس ٹرانسمیشن کے اختتام کی طرف جا رہے ہیں, لیکن جاتے جاتے جہاں ہم نے گفتگو کا سلسلہ چھوڑا تھا, میں چاہوں گا کہ اس بات کو کمپلیٹ کر لیا جائے کہ صوم کا مطلب ہوتا ہے اپنے آپ کو روک لینا. تو بچپن سے ہم نے کھانے پینے سے تو اپنے آپ کو روکا, یہ تو ہم سب جانتے ہیں. فزیکل روزہ ہم سب جانتے ہیں کہ اپنے آپ کو کھانے سے روکنا, پینے سے روکنا. لیکن صوم کا مطلب یہ ہوتا ہے میرے عزیز دوستو, بھائیوں بہنوں, کہ اپنے نفس کو بھی روک لینا, اپنے نفس کی کمانڈ حاصل کر لینا. تو یہ رمضان ایک ورک شاپ ہے جو ہمیں سکھاتا ہے کہ اس پورا مہینہ میں نے گالی نہیں دینی, یہ پورا مہینہ میں نے غصہ کنٹرول کرنا ہے. تو میں صوم کی حالت میں آ گیا, اور اگر ہم یہ پورا مہینہ اپنے آپ کو روک لیں گے تو اس کے بعد جب ہماری زبان سے اگر کوئی غلط ورڈ نکلے گا بھی, غصہ آئے گا بھی, تو ہماری باڈی, ہمارا مائنڈ خود ڈسٹربڈ ہو جائے گا, ہم خود برا فیل کریں گے. یہ ایسے ہی ہے کہ جب ہم میلے کچیلے ہوتے ہیں, گھر میں کوئی صفائی کر رہے ہیں, گاڑی دھو رہے ہیں, تو ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہوتی کہ کہیں سے بھی کوئی فلتھ, ڈرٹ ہمارے کپڑوں پہ گر رہا ہے, بیکاز وی نو کہ ابھی تو ہم نے اس کے بعد اپنے آپ کو پاک صاف کرنا ہے. لیکن جب ہم نہا دھو کے صاف کپڑے پہن کے نکلتے ہیں تو ایک چھینٹا بھی, ایک قطرہ بھی برا لگتا ہے. تو یہ رمضان ہمیں پاک صاف کرنا چاہتا ہے, اور جب ہم پاک صاف ہو جائیں گے آٹومیٹکلی, جیسے اسموکنگ چھوڑنے کے بعد وہ دھواں سگریٹ کا برا لگنا شروع ہو جاتا ہے, آپ ڈسکسٹنگ فیل کرتے ہیں. اسی طرح جب یہ برائیاں, بری عادتیں صوم کی حالت میں ہمیں چھوڑ دیں گی, ہم سے دور ہو جائیں گی, تو آہستہ آہستہ ہماری زندگی میں ایک سکون, کیونکہ گناہوں کا بوجھ ہمیں بے چین رکھتا ہے, اور ہمیں آہستہ آہستہ جب سکون ملے گا تو پھر ہماری زندگی کے فیصلے بہتر ہونا شروع ہوں گے. ہم ہر چیز کو پہلے سے زیادہ, دولت کو بھی پہلے سے زیادہ انجوائے کریں گے, رشتوں کو بھی پہلے سے زیادہ انجوائے کریں گے. تو صوم بہت امپورٹنٹ ہے. انشاءاللہ اگلی سحر میں ہم صوم کے ساتھ صلات, ان دونوں سبجیکٹس کو ہلکا ہلکا سا ٹچ کریں گے. جاتے جاتے میں نے ایک حمد پڑھی تھی, جب مستقل موسیقی کو میں نے خدا حافظ کہا, تو اپنی زندگی کی ایک سٹوری لکھی تھی, اور میں سمجھتا ہوں کہ جتنے بھی لوگ اس وقت دیکھ رہے ہیں, سن رہے ہیں, ہماری پوری فیملی, آپ سب میری فیملی کی طرح ہیں دنیا میں جہاں بھی, جن کو بھی دولت, عزت, شہرت, جو کچھ بھی آپ کو اللہ نے نوازا ہے, آپ میری اس فیلنگ کو سمجھ سکتے ہیں. میں نے اپنی زندگی کو دیکھتے ہوئے کچھ ورڈز لکھے تھے, وہ آپ کو سناؤں گا, اور پھر انشاءاللہ افطار میں زندگی رہی تو شام 6 بجے دوبارہ آپ سے ملوں گا, اور پھر ہم کچھ گفتگو کریں گے, اپنے کچھ مہمانان سے بھی باتیں کریں گے, اور آپ کی لائف کالز بھی لیں گے. تو ایک دو اشعار میں آپ کو سناتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میری عزت, میرا نام, دولت اور شہرت
کی ہے یہ دور، اب نہ ہے خوف نہ ہے غرور، جب سے آیا ہوں تیرے حضور، تو الرحمن ہے الرحیم، تو الغفار ہے العزیز، نیجے سلطان نیجے بہار، give me furqan for my iman، alhamdulillah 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 alhamdulillah، جھکنا سکھایا تو نے مجھے، سجدے میں تیرے میں ہوں پڑا، You made me humble when I was proud, and in submission to you I bowed. جھکنا سکھایا تو نے مجھے، سجدے میں تیرے میں ہوں پڑا، میں تیرے قابل تو نہیں، تو میرا اللہ میرا ولی، الغفار تو الرحیم، تو الغفار تو الوکیل، نیجے سلطان نیجے بہار، give me furqan for my iman، alhamdulillah ya rabbil alamin، مالک الملک مالک مالک مالک، give me furqan، open my eyes، أتمم لنا نورنا، أتمم لنا نورنا، الحمد لله. وبصوم غد نويت من شهر رمضان، اور میں ماہ رمضان المبارک کے کل کے روزے کی نیت کرتا ہوں۔